अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू बन में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान ज़ुहैब मंशा। मरूफ टिकटॉकर हरीम शाह के शोहर बिलाल शाह को कराची से घर के बाहर कुछ नामालूम अफराद ने, जो कि सादा कपड़ों में मलबूस थे, उन्होंने उठाया और ताहाल वो लापता हैं, जिसका मुकदमा कराची डिफेंस थाना में दर्ज हो चुका है। हमारे साथ उनके वकील सीनियर एडवोकेट मुनीर अहमद खान साहब मौजूद हैं। इनसे सारी वाक़े की तफसीलात जानते हैं, किस दिन उठाया गया, क्या वक्त था और किसने उठाया होगा और क्या वजूहात हो सकती हैं। जी, ये इंसिडेंट कुछ इस तरह हुआ कि बिलाल अपनी वाइफ हरीम शाह के साथ लंदन में थे। तो ये 27 अगस्त का वाक़या है। जब वो वापस आए तो घर से बाहर उनको लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने पिक किया, और जो वहाँ पे एविडेंस था, एविडेंस मींस कि जो वहाँ के शॉपकीपर्स थे या उनके दोस्त थे, मतलब एरिया के अंदर, तो उनका कहना ये था कि 3 गाड़ियाँ आईं और उसके अंदर सादा लिबास में मलबूस थे। उन्होंने उनको वहाँ से पिक किया। तो इसके साथ साथ जो पुलिस की गाड़ी थी उसका नंबर भी रिफ्लेक्ट हुआ, वो भी उन्होंने एविडेंस के तौर पर हमें वो इन्फॉर्मेशन हमसे शेयर की है। उसके बाद फिर उनकी मदर, जो बिलाल शाह की मदर है, उन्होंने पुलिस स्टेशन को अप्रोच किया। वहाँ पे उन्होंने एक एप्लीकेशन सबमिट कराई है। उसके बाद क्या हुआ कि 2-3 दिन तक कोई उसके ऊपर कार्रवाई नहीं हुई, ना एफआईआर लॉन्च हुआ, ना उनके इस इंसिडेंट के बाद पुलिस ने कोई कार्रवाई की। तो एट द एंड हमने सिंध हाई कोर्ट को अप्रोच किया, वहाँ पे हमने पिटिशन मूव की। तो जब पिटिशन मूव की तो आज इन पे हेयरिंग थी। तो पिटिशन में उनको डायरेक्शंस दी गई हैं, यानी कि जो ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स ने, रेंजर्स, पुलिस और होम डिपार्टमेंट, इसके साथ जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, उनको नोटिस इशू किए और इस हवाले से उनसे रिप्लाई एक्वायर किया। तो इंशाल्लाह होपफुली वो रिप्लाई फ़ाइल करेंगे। अभी मुकदमा दर्ज हो चुका है? जी, मुकदमा दर्ज हो चुका है। मुकदमा कुछ इस तरीके से एफआईआर इस तरीके से लॉन्च हुई कि हमने पहले पिटिशन मूव की, पहले एप्लीकेशन दी, उसके बाद एप्लीकेशन पे कोई कार्रवाई नहीं हुई। जब हमने पिटिशन मूव की सिंध हाई कोर्ट में, तो आज हेयरिंग थी। जैसे पिटिशन गई तो पीछे एफआईआर। बिल्कुल। उसके बाद फिर पुलिस से जब कांटेक्ट हुआ तो पुलिस ने क्या किया, पुलिस ने उसी पुराने एप्लीकेशन के ऊपर कल रात को, यानी कि 3 तारीख को उन्होंने एफआईआर लॉन्च की, जबकि 4 को आज सिंध हाई कोर्ट में इसी केस पे हेयरिंग थी। तो फेस सेविंग के लिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने एफआईआर लॉन्च की। अच्छा, मुझे बताइएगा कि बिलाल शाह तो मुल्क से बाहर थे, आई थिंक लंदन में थे, तो वो पाकिस्तान कब आए थे और कितने दिन आने के बाद उन्हें यहाँ से उठाया गया? देखिए, बिलाल जो है वो लास्ट वीक, यानी कि 20th को वो आए थे यहाँ। आई मे बी रॉन्ग, मेरे ख्याल से 20 अगस्त को वो आए थे। उसके बाद फिर उनकी जो मोमेंट थी, तो उस मोमेंट को शायद, क्योंकि हरीम शाह के ऊपर जो पहले केसेस चल रहे थे, तो ये उन्हीं केसेस का रिएक्शन होगा। तो फिर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने 27 तारीख की रात को उनको पिक किया है। तो 27 से लेकर आज 4 तारीख है, वो मिसिंग है। अच्छा, आप हरीम के केसेस भी देख रहे थे और फिर अब बिलाल को उठाया गया है, तो इनकी कोई रेलिवेंसी, हरीम जो गुज़िश्ता कुछ दिनों से जो वीडियोस भी सोशल मीडिया पर एंड ट्विटर पर वो लगा रही हैं एंड बहुत वो गर्मा गर्मी भी चल रही है, हरीम के साथ कोई रेलिवेंसी है या बिलाल का अलहदा से कोई ऐसा केस होगा, क्यों उठाया होगा, कोई वजूहात होंगी जो आप समझ रहे हैं? देखो, मैंने जो हरीम और बिलाल के दोनों के केसेस स्टडी किए, बिलाल के ऊपर तो एज सच कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, ना उनके ख़िलाफ़ कोई प्रीवियस केसेस हैं उनके ख़िलाफ़। तो मैं भी जो उनके घर वालों से मैंने बात की है, तो उनकी मदर का ये कहना है कि शायद ये एक पॉलिटिकल एक्टिविटी हो सकती है। उस जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है, जो हरीम शाह के चंद हाल ही में कुछ वीडियोज़ रिलीज़ किए, तो वो उन वीडियोस का रिएक्शन हो सकता है। अच्छा, जैसे आप कह रहे हैं कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने उठाया घर के बाहर से, तो ज़रूरी नहीं है, वो तो वैसे भी हो सकता है कि समटाइम हम अक्सर ऐसे भी केसेस देखते हैं कि पता चलता है फलां शख्स लापता है और फिर वो कुछ दिन बाद वापस आ जाता है। तो इस चीज़ की कैसे श्योरिटी, और जो गाड़ियाँ आई थी उन गाड़ियों के नंबर्स वगैरह, खून की वीडियोज़ वगैरह हैं आपके पास एविडेंस के तौर पर? हमें कुछ वीडियोस जो है वहाँ पे, जो उनके नेबर्स हैं, एक प्राइवेट वीडियो उन्होंने बनाई है, उसमें जो 2 गाड़ियाँ नज़र आ रही हैं, उन वो वीडियोस हैं हमारे पास। हमने कौन सी गाड़ी है? उसमें एक विगो गाड़ी है और एक प्रीमियो गाड़ी, उनके नंबर्स भी हैं। सरकारी नंबर है, प्राइवेट? नहीं, सरकारी नंबर, SP समथिंग। तो वो नंबर हमसे शेयर किए गए हैं, और आज हाई कोर्ट में जो हेयरिंग हुई थी उसके अंदर भी हमने डिवीज़न बेंच को। SP नंबर है तो पुलिस से आपने रब्ता किया है, पुलिस ने कुछ बताया हो?
نہیں پولیس کو جو ہم نے انفارمیشن ان کے ساتھ شیئر کی ہے ابھی تک تو وہ کوئی ایکشن نہیں لے سکے. البتہ جو گاڑی ریفلیکٹ ہوئی ہے جس کا نمبر آ رہا ہے اس کا دے ہیو ٹو آنسر اٹ, وہ ان کو جواب دینا ہوگا. باقی جو رپلائی فائل ہوگا, اب تو دیکھو لا انفورسمنٹ ایجنسیز میں جو گاڑی آئی ہے وہ تو سندھ پولیس کی گاڑی لگ رہی ہے. اب بعض اوقات اس طریقے سے ہوتا ہے کہ اگر کوئی بندہ کڈنیپ ہوتا ہے تو اس کے بعد جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہے وہ اس کی کسٹڈی لے کے اپنے پاس رکھتے ہیں, تو وہ پھر بغیر انٹیمیشن کے وہ 30 دن بھی رکھ سکتے ہیں, 90 days بھی رکھ سکتے ہیں, 60 days بھی رکھ سکتے ہیں. وہ پھر دا بیسٹ وے از ٹو موو اے پٹیشن. ہم نے پٹیشن موو کی ہے تو ہوپ فلی ان کا رپلائی آ جائے. پولیس کا اس پر موقف کیا ہے؟ پولیس نے بھی مقدمہ درج کر لیا, پولیس کا کیا کہنا ہے؟ وہ سی سی ٹی وی ویڈیوز نکلوا رہے ہیں, ڈیٹا نکلوا رہے ہیں, کب تک وہ ٹریس کر لیں گے؟ دیکھو پولیس نے جو ایف آئی آر لانچ کرائی ہے وہ ان نون پرسنس کے خلاف کرائی ہے. ٹھیک ہے اپلیکیشن بلال کی مدر کی ہے, مگر یہ انہوں نے جو اپلیکیشن جو ایف آئی آر لانچ کی ہے وہ نامعلوم افراد کے خلاف کی ہے. اب اس کے بعد یہ چالان سبمٹ کریں گے, اپنی تفتیش جاری رکھیں گے. تفتیش کے اندر وہ جو گاڑیاں جو نمبر ہم نے ان سے شیئر کیے ہیں تو اس کو زیر تفتیش لائیں گے. اس کے بعد پھر میرے خیال سے پولیس ٹائم کنزیوم کرے گی اور یہ زیادہ ٹائم کنزیوم ہوگا, جبکہ بلال کا کہ کوئی ویئر اباؤٹس نہیں ہے. تو میرے خیال سے یہ فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہے, یہ ہیومن رائٹس کے خلاف ہے. اس طرح کے اقدامات نہیں ہونے چاہیے. اگر ان کو ریکوائرڈ ہے تو ہی مسٹ بی. اچھا, ایسے کیسز آتے رہتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اٹھائے بھی جاتے ہیں, پھر وہ کچھ دن بعد واپس بھی آ جاتے ہیں, کچھ کو تو بہت زیادہ دن لگ جاتے ہیں. لیکن اس کے بیک ہینڈ پر بہت ساری کچھ نہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو فیملی سمجھ رہی ہوتی ہے, جو کلوز سرکل میں لوگ ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ وجوہات ہوں گے اسی لیے اٹھایا گیا ہوگا. تو آپ اس میں کیس دیکھ رہے ہیں, آپ کو کیا لگ رہا ہے حریم کی جو ویڈیوز ہیں اس کے علاوہ کوئی اور وجوہات ہو سکتی ہیں, یا ویڈیوز میں اسپیسیفک ایسی کون سی ویڈیو ہو سکتی ہے, کون سی ایسی بات ہو سکتی ہے جس کی بنا پر اٹھایا گیا ہو؟ دیکھو حریم نے جو ویڈیوز شیئر کیے ہیں سوشل میڈیا پہ کچھ پولیٹیشنز کے خلاف, تو یہ اس کا ریئیکشن بھی ہو سکتا ہے. جو میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے, جو ایز اے لائر, ایز اے جیورسٹ, ایز اے لائر, میں نے ابھی تک جو میری پریکٹس رہی ہے, میرے خیال سے لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہے وہ بغیر کسی وجہ کے کسی کو نہیں اٹھاتے. دیر مسٹ بی سم ریزن, بٹ میرے کیس میں, بلال کے کیس میں, آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی ہونی چاہیے, کیونکہ وہ اس کا جو ٹریک ریکارڈ ہے, کرمنل ہسٹری, جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ بالکل صحیح ہے. اچھا, فیملی سٹیٹس بلال کا کیا ہے؟ والدہ کی جو ہے وہ مدیت میں یہ مقدمہ ہوا ہے درج؟ جی بالکل, بلال کی مدر کی مدت میں یہ مقدمہ درج ہوا ہے. باقی جو ایویڈنس ہے ان کے بھائی ہیں, انہوں نے بھی اس انسیڈنٹ کو ایویڈنٹ کیا ہے, وہ انہوں نے دیکھا ہے. علاقہ کون سا تھا کراچی کا؟ یہ ڈیفنس تھانہ کی حدود میں. تو اب اس کے کوئی ویئر اباؤٹس نہیں ہیں, تو میرے خیال سے اگر لا انفورسمنٹ, اگر پولیس نے ان کو پک کیا ہے تو میرے خیال سے اب تک تو ان کو آ جانا چاہیے. پولیس کے مطابق ان کے پاس نہیں ہے. پولیس نے انکار کیا. کل میری بات ہوئی ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ذمہ دار لوگ ہیں, انہوں نے مجھے کہا ہے کہ ان کے پاس کوئی انفارمیشن. کورٹ نے اب کیا کہا ہے؟ کورٹ کے کیا ریمارکس ہیں؟ کورٹ نے ان کو ڈائریکشنز دی ہیں, ساری جتنی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز ان کو ڈائریکشن دی ہے. جی ڈائریکشنز دی ہیں. ان کو کہا ہے کہ آپ ان کے ویئر اباؤٹس کا پتہ کرائیں, کہاں ہے وہ, کس نے پک کیا ہے اور کس جرم میں پک کیا ہے. اب ظاہر ہے ان کے اوپر یہ پٹیشن جو ڈائریکشنز ہے وہ ان کے اوپر مینڈیٹری ہے. پولیس کو اپنا کلیئر کرنا ہوگا کہ اگر ان کے پاز ہے تو پولیس کو پولیس. آپ کا حریم سے ہوا رابطہ؟ حریم کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے؟ میرے پاس حریم کی بہت زیادہ کافی بار کانٹیکٹ کیا انہوں نے. شی از ویری مچ ورڈ اباؤٹ بلال. وہ بار بار مجھے کال کرتی ہے. وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ بھی کانٹیکٹ میں ہے, تو وہ کوشش کر رہی ہے, وہ یہی چاہ رہی ہے کہ ان کا شوہر جو ہے وہ بازیاب ہوں. اچھا, فوری طور پر حریم کو کیسے پتہ چلا تھا کہ اس طرح بلال شاہ کو اٹھا لیا گیا؟ فیملی نے بتایا؟ ان کی بلال کی فیملی نے؟ بلال کی فیملی نے حریم کو کانٹیکٹ کیا کہ بلال کو وہ لے کے گئے ہیں پولیس والے. پھر اس کے بعد انہوں نے حریم کو کانٹیکٹ کیا, تو امیجیٹلی حریم نے پھر مجھے کانٹیکٹ کیا. تو جب مجھے کانٹیکٹ کیا تو پھر میں نے ان کے لیے کوشش کی, پولیس سے بات کی, وہاں کی کنسرنڈ ایس ایچ او سے بات کی, تو انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا. البتہ مجھے یقین دہانی کرائی کہ وہ اس تفتیش میں جائیں گے اور اس میں جو ایویڈنس ہے بازیاب کرانے کی کوشش کریں گے.